वालेकुम, मैं बिला इफ्तिखार यूट्यूब चैनल में आपके पास बैठी हुई हूँ। क्या हाल चाल है मेरे तमाम व्यूअर्स का। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फजल और करम से आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह भी आपको दुनिया जान की खुशियाँ दे। तो मैं सबसे पहले आपको सामने जो है ना दुरूद शरीफ पढ़ूँगी और फिर उसके बाद जो नात के थोड़े से वर्ड पढ़ूँगी और फिर मैं आपसे बात शेयर करूँगी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अनोखा निराला वो ज़ीशान आया, वो सारे जहानों का सुल्तान आया। अरे कनकला हो, अरे बादशाह हो, सभी दे मनाओ, हजूर आगे हैं, हजूर आगे हैं, हजूर आगे हैं, हजूर आगे हैं, हजूर आगे हैं। हुआ 400 रहमतों का उजाला, सवेरा सवेरा उजाला उजाला। अरे बादशाहो, अरे रहमदाओ, सभी दे मनाओ, हजूर आगे हैं। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। बस मुझे जो है ना नात जो है ना ये बहुत अच्छी लगती थी, बहरहाल है कि थोड़े थोड़े मुझे जो है ना दिमाग में से निकल रहे हैं। तो मैं कोशिश करूँगी कि अच्छी तरह मुझे याद हो तो मैं आपसे शेयर करूँगी। तो बाकी और क्या हाल चाल है, उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फजल और करम से सारे ठीक ठाक होंगे। ये मेरे बच्चे जो है ना उधर फ़ोन आया हुआ है किसी जो है ना इनके कोलीग का, तो उससे बात कर रहे हैं ऊंचा ऊंचा। तो मैंने अब जो लेटने लगी थी, रात तकरीबन 10 का टाइम हो गया, तो मैंने कहा चले आज कोई वीडियो नहीं डाली तो मैं आपसे बातें शेयर कर लूँ। आज रात के खाने में हमने बनाई थी, मैं डालने लगी थी बहरहाल है कि उस वक़्त कोई नहीं। आज बनाया हुआ था मटन भी बनाया था और साथ हमने बनाई थी कढ़ाई चिकन कढ़ाई बनाई हुई थी, और बटर चिकन बनाया हुआ था। तो जो है ना रात का खाना भी खा के तो साथ नान गर्म किए थे और साथ रोटियां मैंने कुछ बनाई हुई थी। तो मेरी बहू ने बरौनी बनाई साथ। बस ये जो है ना वीडियो डालते डालते रहेगी, तो मैंने कहा आप जाते सोते सोते मैंने कहा आपसे बातें शेयर कर लूँ। तो मैं अपनी तमाम बेटियों को कहने लगी हूँ कि जो बेटियाँ अल्लाह उनको ज़िंदगी दे, खुश रखे, आबाद रखे। माँ बाप को जो है ना बड़ा सुकून होता है जब बेटियाँ अपने घरों में आबाद और खुश होती हैं। और मैं तमाम बेटियों को ये कहती हूँ कि आपको ना जाते सार थोड़ा सारा मसला पेश आएगा। जब किसी घर में आप एडजस्ट होने के लिए रहोगे ना, किसी के घर जाओगे ना, तो आपने अपने घर का अलहदा से मोल, हर बंदे के हर के घर का, हर ख़ानदान का अपना मोल होता है, हर घर का अपना मोल होता है। तो अगर एक घर में तकरीबन 8-10 बंदे हो ना, तो 8-10 बंदों ने नहीं चेंज होना होता, जो है ना आपने ख़ुद अपने आप को चेंज करना होता है। थोड़ा बहुत उनका देखा देखी शुरू में स्टार्टिंग में आपको मसला आएगा, 1 साल 2 साल के बाद जो है ना, मेरी अम्मी अल्लाह जन्नत नसीब करे कहती होती थी कि जो है ना जाते साथ तक नहीं मिलता, थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, थोड़ा उनमें एडजस्ट होना पड़ता है। तो फिर जो है ना बाकी जो है ना खुशियाँ, बाकी ज़िंदगी आपकी अपनी है, वो फिर उनको जैसे मर्ज़ी उनको अपने साथ एडजस्ट कर लो। तो इसलिए जाते सारी दिल बर्दाश्त नहीं होना चाहिए कि ये इस तरह का है। और फिर जो है ना बंदे को अड़दरम नहीं होना चाहिए, मिल बैठना चाहिए। घर को सुकून जो है ना, छोटी मोटी बात हो जाए ना, तो उसको जाके पीछे अपने वालिदैन को
بیٹیاں ہوتی ہیں جا کے بہت پیاری ہوتی ہیں والدین، پھر والدین پریشان ہو جاتے ہیں، پھر دونوں خاندانوں میں اختلافات ہو جاتے ہیں، وہ پوچھیں گے آپ بتاؤ گے، پھر واپس لڑ جھگڑ کے مہینہ ہو گئے 15 دن کے بعد پھر واپس ادھر آنا ہے، اور آپ نے ادھر آ کے اسی طرح کا اسی طرح ہو جانا ہے، اور والدین کے دلوں میں اختلافات ہو جائیں گے کہ اس نے مجھے یہ کہا، اس نے مجھے یہ کہا۔ اس لیے آپ خود ہی عقل مندی کا مظاہرہ کرو اور خود ہی ادھر ایڈجسٹ ہونے کی کوشش کرو، اور پھر جب آپ کے اپنے بچے ہو جائیں گے، اللہ زندگی دے، پھر آپ ان بچوں میں گھل مل جاؤ گے۔ پھر دیکھیں والدین جو ہوتے ہیں نا، وہ کبھی کوئی جو عقل مند والدین ہوتے ہیں جو اپنے بیٹے کی شادی کر کے لائے ہوتے ہیں، تو وہ کبھی نہیں چاہتے، اتنی خوشیوں سے انہوں نے اپنے بیٹے کا گھر بسایا ہوتا ہے، وہ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ ان کے بیٹے کا گھر برباد ہو، تو وہ ہر ممکن کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ وہ جو ہے نا بنا کے رکھیں آپ کو اپنے بیٹے بیٹیوں کا درد۔ وہ بہت جاہل خاندان ہوتا ہے، بہت جاہل بندے ہوتے ہیں جو بہو بیٹے کو خوش دیکھ کے خوش نہیں ہوتے، وہ تو شکر کرتے ہیں کہ بچے ہمارے خوش ہیں، دیکھیں آباد ہیں، تو ان میں خوشیاں تلاش کرتے ہیں بچوں۔ جب والدین خوش ہوتے ہیں نا، اپنے والدین کو بس تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہوتی ہے، آپ اپنے والدین کو تھوڑی سی توجہ دیں گے نا، بہو ہے بیٹے ہے، تھوڑی دیر ان کے پاس آ کے ان کا ہاتھ دبا دیں، اس کا سر دبا دیں، ان سے میٹھی باتیں کر لینا، تو ان کو جینے کی جو ہے نا اور امنگ ہوئے گی، ان کو جب وہ خوشیاں آئیں گی نا تو خوشیاں کے ساتھ ان کا زندگی اور ان کی بڑھے گی، اور ان کو زندہ رہنے کا دل کرے گا۔ اور جب آپ ان کی طرف دھیان ہی نہیں دینے لگے، ان کی طرف توجہ ہی نہیں دینے لگے، ان کو کوئی سمجھنے نہیں لگے، تو وہ تو بیچارے اپسیٹ سارا دن، اور پھر وہ جو ہے نا دن بدن ان کی جو ہے نا ذہنی کیفیت اور صحت دونوں خراب ہوتی رہیں گی۔ یہ ساری جو ہے نا چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں نا، ان کا دھیان رکھنا پڑتا ہے، بچوں کو، والدین کو، سارے خاندان کو ایک دوسرے کو ساتھ جوڑ کے رکھنا پڑتا ہے، تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں لے کے بڑی باتیں ہو جاتی ہیں۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی آپ کے ساتھ جڑی رہوں گی، کچھ آپ سے شیئر کروں گی، کچھ آپ سے لوں گی، کچھ خود بتایا کروں گی، تو انشاءاللہ تعالیٰ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ بات کروں گی۔ اللہ والے، خدا حافظ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ والے، خدا حافظ۔